बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम सब देखने सुनने वालों को परफेक्ट न्यूज़ चैनल की जानिब से तौसीफ भट्टी का सलाम अर्ज़। नाज़रीन, आज हम कुछ और अहम खबरें आपके सामने लेकर आए हैं, जिसमें एक मेगा करप्शन स्टोरी है, स्कैंडल है, जो कि चोलिस्तान के हवाले से है। उसकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। इसके अलावा नाज़रीन, पंजाब की जो 25 जामियात हैं उनमें रेगुलर वाइस चांसलर का जो मामला है वो अभी तक ज़ेर इल्तवा है, लटका हुआ है। उसकी जो अपडेट है, प्रोग्रेस है, उसके बारे में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले चलते हैं नाज़रीन, जो साबका नवाब ऑफ बहावलपुर की प्रॉपर्टी थी, जिसको चोलिस्तान में जो मौजूद है, जिसको शिकारगाह कहा जाता है, उसके हवाले से नाज़रीन एक बहुत बड़ा स्कैंडल आज से महीना डेढ़ महीना पहले जो है वो सामने आया था, जिसमें बताया गया था कि नवाब साहब की जो प्रॉपर्टी शिकारगाह है उसका जो एक इम्प्लीमेंटेशन कमेटी बनाई गई थी, जिसने नवाब साहब की प्रॉपर्टी को तकसीम करना था। जो 23 लीगल वारसान थे उनको मुंतकिल करना था। उनके फैसले से हटकर खिलाफ वर्जी करते हुए चोलिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी के कुछ ऑफिसर्स ने गैर कानूनी तौर पर कुछ इंतकालात किए थे, जिसके ऊपर जो सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू हैं उन्होंने नोटिस लिया था और उसकी एक तफसीली इंक्वायरी जो सी है वो कराई गई थी, जिसमें जो हकायक थे वो सामने लाए गए और उसके हवाले से हम आपको तफसीली तौर पर आगाह करेंगे। नाज़रीन, अब उसकी जो अपडेट है वो भी आपको बताते हैं नाज़रीन के ये जो स्कैंडल था ये बेसिकली नवाब ऑफ बहावलपुर की जो प्रॉपर्टी की तकसीम के हवाले से जो मामला थे ये उसके हवाले से था। और इसमें खुद जो वारसान थे, दो शहजादे थे, साबका नवाब ऑफ बहावलपुर के जो वारिस थे, उन्होंने एक लेटर लिखा था जो कि सफ़रान को लिखा गया था और उसमें उन्होंने इंकशाफात किए थे कि ये जो इम्प्लीमेंटेशन कमेटी के जो अहकामात हैं, जो वारसान में लीगल वारसान में प्रॉपर्टी की तकसीम का मामला है, उसकी मुकम्मल खिलाफ वर्जी की जा रही है और जो वारसान हैं उनके बजाय दीगर अफराद के नाम जो हैं वो इंतकालात किए जा रहे हैं। जो नाज़रीन इसके ऊपर फिर इंक्वायरी सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने की थी, उन्होंने एक मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को इसका इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर किया था और उन्होंने एक बहुत ही तफसीली इंक्वायरी रिपोर्ट इसके हवाले से जारी की थी, जिसमें नाज़रीन जो सा एक तो साबका एमडी का किरदार जो राव नदीम साहब उस वक्त मौजूद थे, जिन्होंने इम्प्लीमेंटेशन कमेटी की तमाम मीटिंग्स भी अटेंड की थी और उनको जो इस सारे मामले के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट का एक पुराना ऑर्डर था उसके बारे में भी उनको तमाम तफसीलात मालूम थी। उसके बावजूद उन्होंने ये गैर कानूनी अमल करवाया और वो प्रॉपर्टी जो सी है वो वारसान के बाद मुंतकिल करने के बाद जो वारसान से हटकर बेशुमार अफराद थे, कुछ 69 बताए जाते हैं, उनको भी इंतकालात किए गए, जिसमें मुबैना तौर पर कहा जाता है कि भारी रिश्वत वसूल करके ये अमल वो किया गया और उसके ऊपर ये इंक्वायरी सारी बैठी और इंक्वायरी में नाज़रीन ये साबका एमडी का बताया गया और साथ ही नाज़रीन इस इंक्वायरी में जो मज़ीद चोलिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी के जो ऑफिसर्स इसमें शामिल थे, उसमें जो हबीब अहमद हैं नायब तहसीलदार हैं रेवेन्यू ऑफिसर, वो हैं खालिद अब्बासी रेवेन्यू ऑफिसर हैं, गुलाम होस्ट जावेद रेवेन्यू ऑफिसर हैं, मोहम्मद अकबर गिरदावर हैं और नज़ीर अहमद पटवारी के नाम जो से हैं वो उस रिपोर्ट के अंदर वो कंफर्म किए गए कि ये लोग जो से हैं ये इस पूरे स्कैंडल के अंदर एक मेगा स्कैंडल के अंदर मुलव्वस थे। इनको फौरी तौर पे नाज़रीन जो से वो मुअत्तल कर दिया गया था और जो साबका दो एमडी साहबान हैं उनमें से जो दूसरे राव नदीम साहब के बाद जो आए थे उनके पेशरो थे एमडी चोलिस्तान नईम बुखारी साहब, जिनका ज़ाहरी तौर के ऊपर बज़ाहिर इस सारे मामले से इतना लिंक इसलिए नहीं बनता कि वो जब एमडी चोलिस्तान बनकर आए तो उस वक्त ये प्रोसेस तकरीबन जो इंतकालात का था, जो गैर कानूनी इंतकालात का था, ये काफ़ी हद तक मुकम्मल हो चुका था। वो इम्प्लीमेंटेशन कमेटी के किसी भी इजलास में शरीक नहीं हुए थे, उनको इस के जो असल हकायक थे उसके बारे में पूरा इल्म नहीं था और उन्होंने चंद केस जो रह गए थे उनको मुकम्मल किया था, लेकिन बहरहाल वो भी इस स्कैंडल की जद में शुमार किए गए और उनको फौरी तौर पर ट्रांसफ़र कर दिया गया और उनकी जगह नए एमडी चोलिस्तान उनसे तारिक बुखारी साहब को यहाँ पर तैनात किया गया।
اب ناظرین جو اس کی مزید پیش رفت ہے، اس کی مزید اپڈیٹ ہے اس سارے سکینڈل کی، سارے معاملے کی، وہ یہ ہے کہ اس سارے معاملے کا ناظرین نیب نے نوٹس لے لیا ہے. جی ناظرین، اکاؤنٹیبلٹی بیورو ملتان نے اس سارے معاملے کا ناظرین نوٹس لے لیا ہے، اور انہوں نے ایم ڈی چولستان کو اس حوالے سے جو ہے وہ ایک مراسلہ جاری کر دیا ہے، اور اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جو شکارگاہ کا سکینڈل ہے، جو یہ معاملہ ہے، جو ایشو ہے، اس کو نیب نے ٹیک اوور کر لیا ہے، اس کی چھان بین جو ہے نیب نے شروع کر دی ہے. تو اس کے حوالے سے ناظرین نیب نے ایم ڈی چولستان سے اس سے متعلقہ تمام ریکارڈ جو ہے وہ فوری طور کے اوپر طلب کر لی ہے. جی ناظرین، یہ ایک بریکنگ نیوز آپ کو میں بتا رہا ہوں ناظرین. اس میگا جو سکینڈل ہے، جو سابقہ نوابہ بہاولپور کی جائیداد شکارگاہ کے حوالے سے ناظرین یہ سکینڈل تھا، جس کے اندر 2 اعلیٰ افسران کے نام بھی جو سے ہیں وہ سامنے آئے، اور 4 دیگر چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے جو آفیسرز ہیں ان کے نام بھی جو سے ہیں وہ اس میں نامزد کیے گئے اور ان کو معطل کیا گیا. اور اس طریقے سے ناظرین اب یہ معاملہ جو ہے یہ اب نیب کے پاس چلا گیا ہے، اور لازمی بات ہے ناظرین کہ نیب کے پاس جانے کا مقصد یہ ہے کہ ہون سارے پڑے جان گے. جی ناظرین، یہ ایک اب بڑے بھرپور طریقے سے اس کی انویسٹیگیشن ہوگی. یہ بہت بڑا سکینڈل اس بتایا جاتا ہے، بہت ہیوی اس کے اندر ناظرین جو مفاد ہے، جو رشوت کی صورت میں وصول کیا گیا ہے، وہ بھی اس کے اندر شامل ہے. اور بہت ہی بڑا یہ جو غیر قانونی کام یہ کیا سابقہ افسران نے، اور جن کے نام سے ہیں وہ اب باقاعدہ جو انویسٹیگیشن رپورٹ ہے ممبر بورڈ آف ریونیو کی، اس میں منظر عام پر آ چکے ہوئے ہیں. اور اب یہ معاملہ ناظرین جو ہے یہ نیب نے ٹیک اپ کر لیا ہے، اور اس میں اب امید کرتے ہیں کہ نیب اس معاملے کو پورے طریقے سے اس کی چھان بین کر کے حقائق بھی سامنے لائے گی، اور اس میں ملوث جو افسران ہیں، خاص طور پہ ناظرین جو مرکزی اس کا جو کردار ہے وہ سابقہ ایم ڈی صاحب راول ندیم صاحب تھے، جنہوں نے یہ سارا معاملہ کیا، جنہوں نے اس کا آغاز کیا. اور ان کے دور میں ویسے بھی بہت سے سکینڈلز جو سے ہیں وہ آتے رہے ہیں، کرپشن کی بہت جسے کہیں کہ بڑی بڑی سٹوریز ان کے دور میں آتی رہی ہیں، لیکن یہ بہت بڑا سکینڈل تھا جو ان کے دور کا یہ سامنے آیا ہے. اور اب یہ نیب کے پاس آ چکا ہے، اور نیب نے تمام ملزمان کو بھی طلب کر لیا ہے ناظرین، اور ایم ڈی چولستان سے ریکارڈ بھی طلب کر لیا ہے. تو یہ تھا ناظرین آج کا مین جو ہے وہ سکینڈل، بڑا سکینڈل جس کے بارے میں آپ کو بتایا. اب چلتے ہیں ناظرین جو پنجاب کی 25 جامعات ہیں جن کے ریگولر وائس چانسلرز کا معاملہ جو ہے وہ کچھ تھوڑا سا آگے چلا. 7 وائس چانسلر جو سے وہ تعینات کیے گئے، لیکن ایک طویل ٹائم کے بعد ایک جسے کہیں کہ گورنر پنجاب اور سی ایم پنجاب کے درمیان شدید کشیدگی کے بعد یہ 7 وائس چانسلرز تعینات کیے گئے تھے بڑی یونیورسٹیز کے، جس کے حوالے سے ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں ناظرین کہ اس میں گورنر پنجاب نے ان کی اسمبلیوں پر سائن نہیں کیے تھے. اور یہ جو ایک مقررہ وقت ہے 14 دن کا گزرنے کے بعد جو سے اس کے نوٹیفیکیشن جاری کیے گئے تھے، لیکن اس کے باوجود ناظرین ابھی جو سے تقریباً 7 یا 6 یونیورسٹی جو سی ہیں وہ ابھی مزید ایسی ہیں جن کی سمریاں گورنر ہاؤس میں گئی تھیں، اور یہ غالباً وومن یونیورسٹی ہیں ناظرین جن کی سمریاں جو ہے وہ ہائر ایجوکیشن نے سی ایم کو بھیجی تھی، اور سی ایم آفس سے وہ گورنر ہاؤس میں گئی تھی. اور اس کے حوالے سے بھی ناظرین امید کی جا رہی تھی کہ ان 7 نوٹیفیکیشن کے فوری بعد جو ہے وومن یونیورسٹیوں کے بھی نوٹیفیکیشن ہو جائیں گے. لیکن جو ہم نے اس کے بارے میں انفارمیشن لی ہے ناظرین وہ یہ ہے جو آپ کو ایکسکلوزیو انفارمیشن بتا رہے ہیں کہ ہم نے گورنر ہاؤس سے جب اس بارے میں دریافت کیا، ذرائع سے دریافت کیا، تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ یہ سمریاں جو وومن یونیورسٹیز والی تھیں اس پر ویسے بھی کوئی اختلاف نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود جو گورنر پنجاب نے ان کو کچھ ان کے اندر وضاحت ان کو درکار تھی، وہ انہوں نے کچھ جو سے چیزوں کی نشاندہی کر کے وہ واپس بھجوا دی ہیں جو ہے وہ سی ایم آفس کو یا ہائر ایجوکیشن کو. اور گورنر ہاؤس میں اب اس وقت کوئی بھی سمری جو سی موجود نہیں تھی. گورنر ہاؤس ذرائع کا یہی کہنا ہے کہ ٹوٹل 13
यूनिवर्सिटीज़ की समरी जो सी हैं वो गवर्नर हाउस में आई थी, जिसमें से 7 के नोटिफिकेशन जो सी हैं वो हुकूमत पंजाब ने हायर एजुकेशन ने कर दिए हैं, और बाकी जो ये 6 यूनिवर्सिटियाँ थी इनके भी समरियाँ जो सी हैं ये हायर एजुकेशन को भिजवा दी गई हैं। इस हवाले से नाज़रीन जब हमने हायर एजुकेशन से रब्ता किया तो उन्होंने इस चीज़ को कन्फर्म किया कि ये समरियाँ मज़ीद प्रोसेस के लिए CM ऑफिस को भेज दी गई हैं, और CM ऑफिस से जैसे ही ये वापस आएंगी प्रोसेस होके तो इनके नोटिफिकेशन जो से हैं वो जारी कर दिए जाएंगे। हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के जो ज़राए बड़े ज़िम्मेदार ज़राए हैं उन्होंने हमें ये बताया कि इस सारे प्रोसेस में ज़्यादा से ज़्यादा हफ्ता या 10 दिन जो से वो लग सकते हैं, जिसके बाद ये वुमेन यूनिवर्सिटियों की भी जो 6 वुमेन यूनिवर्सिटी हैं इनके भी जो वाइस चांसलर्स की तैनातियों का अमल जो है वो मुकम्मल हो जाएगा, नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया जाएगा। तो ये नाजरीन सूरत हाल है उन यूनिवर्सिटियों की जिनकी समरियाँ चीफ मिनिस्टर ऑफिस से गवर्नर हाउस में गई थी, ये उनकी आपको मैंने तफसीलात बताई हैं। लेकिन अभी मज़ीद 4 ऐसी यूनिवर्सिटीज़ बताई जाती हैं नाजरीन कि जिनकी समरियाँ अभी तक CM ऑफिस में जिसे कहें कि ज़ेर अल्तवा हैं या दबी हुई हैं, और उनके बारे में कोई फ़ैसला नहीं किया जा रहा। और उसमें सबसे मेन और बड़ी यूनिवर्सिटी इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर है। जी नाजरीन, हम बहुत से व्लॉग्स में इस बारे में जो है वो आपको बता चुके हैं, हम इस बारे में आवाज़ बारहा उठा चुके हैं, हम इस बारे में वज़ीर आला पंजाब की तवज्जो जो सी है बार बार इस तरफ दिला चुके हैं, और आज भी हम दिला रहे हैं कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर जो तमाम यूनिवर्सिटियों में सबसे ज़्यादा जो है वो बुरे हालात का शिकार है, जिसकी बेसिक वजह नाज़रीन आपको पता है कि जो आज से 1 साल पहले एक झूठे और मन घड़त स्कैंडल का इसको शिकार किया गया था, झूठे इल्ज़ामात लगाए गए थे, और उसकी वजह से इसकी साख जो सी है, इसकी जो रेपुटेशन है उसको बिल्कुल दागदार कर दिया गया था, और उसकी वजह से ये यूनिवर्सिटी आज तक जो है वो संभल नहीं पाई। इसकी जो एडमिशन का रेशो है वो कम अज़ कम कहते हैं कि 30 से 40% जो है वो नीचे आ चुका हुआ है। फ़ाइनेंशियली तौर पे नाजरीन ये यूनिवर्सिटी इंतहाई मुश्किलात का शिकार है, और इस कि अब ये सूरत हाल नाजरीन है जो हम पहले भी बता चुके हैं कि इसमें जो एक प्रो वाइस चांसलर साहब थे वो भी अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करके रिटायर हो चुके हैं, और इस वक्त ये यूनिवर्सिटी बग़ैर कप्तान के, बग़ैर लीडरशिप के चल रही है, बग़ैर वाइस चांसलर के चल रही है। और इस चीज़ का अफसोस से कहना पड़ता है नाजरीन कि इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी, इतनी मुतासिर यूनिवर्सिटी और इतने बुरे हालात का शिकार यूनिवर्सिटी, जिसमें हर महीने तनख्वाहों का मसला होता है और तनख्वाहें नहीं दी जाती, 2-2, 3-3 महीने मुलाजमीन को जो है वो तनख्वाहें नहीं मिलती, और इसके अलावा बद इंतज़ामी जो सी है वो भी बहुत ज़्यादा हो चुकी हुई है इस यूनिवर्सिटी की। उस यूनिवर्सिटी को बिल्कुल हुकूमत पंजाब ने जो है वो यकसर जिसे कहें कि वो इस तवज्जो ही नहीं दे रहे, इसकी तरफ बिल्कुल ही एक साइड के ऊपर रखा हुआ है, इसके बारे में कोई फ़ैसला नहीं किया जा रहा। जैसे कि नाजरीन हम वैसे भी हुकूमत पंजाब के रवैये के हवाले से बारहा ये बता चुके हैं कि जनूबी पंजाब और खुसूसन बहावलपुर के हवाले से हुकूमत पंजाब का जो रवैया है वो इंतहाई अफसोसनाक रवैया है, और यहाँ के बहुत से मामलात और मसाइल जो उनसे हैं उनको एड्रेस नहीं किया जा रहा, जिसमें हमने बारहा आपको जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के हवाले से बताया, हमने यहाँ के एयरपोर्ट का जो बंदिश है उसके हवाले से बताया। बहुत से मामलात हैं कि एक मेगा प्रोजेक्ट भी इस इलाके को नहीं दिया गया, और तमाम जो है वो अपर पंजाब को या लाहौर को नवाजा जा रहा है। हुकूमत पंजाब और खसूसन वज़ीर आला पंजाब ने शायद जो है वो पूरे पंजाब को लाहौर ही समझ लिया है कि लाहौर का नाम ही पंजाब है, या सिर्फ अपर पंजाब ही पूरा पंजाब है। और उनके जो तर्जुमान हैं, उनकी जो मिनिस्टर साहबा हैं, वो आए रोज़ बैठ कर TV पर जो है वो चैनल्स में बैठ कर बड़े बड़े दावे करती नज़र आती हैं कि किस तरीके से पूरे पंजाब को जो है वो तरक्की की राह पर जो है गामजन कर दिया गया है, किस तरीके से यहाँ पर दूध और शहद की नहरें जो सी हैं वो बहने लगी हैं। तो ये तमाम बातें हक़ाइक़ से बरक्स हैं नाजरीन, इसमें कोई हकीकत नहीं है। और ख़ुसूसन जब हम जनूबी पंजाब की बात करते हैं तो जनूबी पंजाब के हवाले से हुकूमत पंजाब का रवैया अगर हम ये कहें कि सुतेलों जैसा है तो इसमें कोई गलत बात नहीं होगी। इसके हवाले से नाजरीन हम बारहा बता चुके हैं कि यहाँ के बहुत से इशूज़ हैं
بہت سے معاملات ہیں جن کو بالکل ایڈریس نہیں کیا جا رہا ناظرین، جس میں جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کو بالکل مفلوج کر کے رکھ دیا ہے، سیکٹریز یہاں سے اٹھا لی ہیں اور جا کے وہاں پر پنجاب کے تخت لاہور کے سیکٹریز کو جو سے چارج دیا گیا ہے۔ یہاں پر کوئی ایک بھی جسے کہیں کہ اپنا اختیار ان سیکٹریز نے نیچے ٹرانسفر نہیں کیا، جس کی وجہ سے جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ بھی جو ہے وہ بالکل غیر فعال ہو چکا ہوا ہے، وہ اپنا فنکشن نہیں کر پا رہا۔ اسی طرح ناظرین یہاں پر جو ایک بننا تھا جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کا کمپلیکس بننا تھا، وہ ملتان میں مکمل ہو چکا ہے، یہاں پر ایک اینٹ بھی نہیں لگائی جا سکی۔ اسی طرح ناظرین ہمارا انٹرنیشنل لیول کا جو ایئرپورٹ ہے اس کو آج سے 6 مہینے سال پہلے جو ہے وہ مکمل بند کر دیا گیا، غیر فنکشنل کر دیا گیا، سٹاف یہاں سے ٹرانسفر کر دیا گیا۔ کس کس جو ان سے ناانصافی کا ذکر کریں اس خطے کے ساتھ، اس جو ان سے سابقہ ریاست کے خطے کے ساتھ۔ اور اب اس کے اوپر جسے ہم کہیں کہ سونے پہ سہاگا یہ ہے کہ اتنے بڑے تعلیمی، اتنے تاریخی تعلیمی ادارے اسلامی یونیورسٹی کے ساتھ بھی وہی سلوک روا رکھا جا رہا ہے اور اس کو بالکل ہی نظر انداز کیا گیا ہے۔ اس کے نہ وائس چانسلر، ریگولر وائس چانسلر کا جو ہے وہ فیصلہ کیا جا رہا ہے، نہ ہی یہاں پر ناظرین ابھی تک کسی کو بھی چارج دیا گیا، اضافی چارج دیا گیا ہے اس یونیورسٹی کے وائس چانسلر کا، تاکہ کم از کم جو روٹین کے معاملات ہیں اس یونیورسٹی کے، جو تنخواہوں کے معاملات ہیں، جو اور دیگر بہت سی پریشانیوں کا سامنا ہے یونیورسٹی میں، ان کو کم از کم حل کیا جا سکے، ان میں کچھ کمی لائی جا سکے۔ لیکن تاحال آج کی تاریخ تک ابھی ایسا کوئی فیصلہ جو ہے وہ سننے میں نہیں آیا۔ ایک خبر ضرور سامنے آ رہی ہے کہ شاید ملتان کے ایک دو وائس چانسلر جو کسی یونیورسٹیز کے ہیں ان کی کوئی سمری گئی ہوئی ہے، تو وہ بھی ابھی تک کوئی سامنے نہیں آئی۔ اور اس میں ناظرین ہماری یہ جو ہے وہ ان سے مطالبہ بھی ہوگا اس فورم سے، بلکہ پورے بھاولپور کی عوام کا مطالبہ ہے، پوری اسلامی یونیورسٹی کے پروفیسرز اور عملے کا اور سب کا مطالبہ یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی کو اضافی چارج ہی دینا ہے تو کم از کم بہاولپور یونیورسٹی کے اندر ہی سے کسی سینئر کو چارج دیں۔ اگر آپ ملتان کی کسی یونیورسٹی یا رحیم یار خان کی کسی یونیورسٹی کا کے وائس چانسلر کو یہاں کا چارج دیں گے تو آیا وہ اپنی یونیورسٹی کو سنبھالیں گے یا اس انتہائی برے حالات کا شکار جو یونیورسٹی ہے اس کے معاملات کو دیکھیں گے؟ تو ہم ایک دفعہ پھر گزارش کرتے ہیں، مطالبہ کرتے ہیں، جو کہ پوری بہاولپور کی عوام کا مطالبہ ہے، جو کہ پوری یونیورسٹی کا مطالبہ ہے، کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اسلامی یونیورسٹی کے معاملات کے اوپر توجہ کریں، ان کے ریگولر وائس چانسلر کا فوری جلد از جلد جو ہے وہ تعیناتی کا عمل مکمل کیا جائے، اور جب تک وہ نہیں ہوتا اس وقت تک کوئی جسے کہ سینئر پروفیسر جو اسلامی یونیورسٹی کے ہیں ان میں سے کسی کو بھی جو ہے یہ چارج دیا جائے تاکہ یونیورسٹی مسائل میں سے نکل سکے۔ تو یہ تھا ناظرین آج کا ولاگ، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو سی بٹی کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔